अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप तमाम तलबे अजीज खैराफियत से होंगे। एक बार फिर से आपका यूट्यूब चैनल अल हक अकेडमी आप तमाम स्टूडेंट्स का खैर मकदम करता है, इस्तकबाल करता है। आज की इस वीडियो में हम खत लिखना सीखेंगे, क्योंकि ये एक बहुत ही अहम टॉपिक है और जो कि आपके हर बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है, दरखास्त की तरह ही। तो चलिए बगैर ताखीर के आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और अगर आपके जहन में कोई सवाल पैदा हो तो बराए करम कमेंट सेक्शन में अपने उन सवालात को दर्ज कराएं। इससे पहले मैंने आप लोगों को दरख्वास्त लिखना सिखाया था। आज की इस वीडियो में हम खत लिखना सीखेंगे, क्योंकि कोई भी बोर्ड एग्जाम हो, चाहे वो आपका 10th का एग्जाम हो, चाहे वो आपका 12th का एग्जाम हो, या कहीं भी, चाहे मंथली एग्जाम हो, 3 मंथ्स पे होने वाला एग्जाम हो, कहीं भी कोई भी एग्जाम हो, खत या दरख्वास्त आपसे जरूर पूछे जाते हैं। आपने आज तक के जितने भी एग्जाम दिए होंगे, यकीनन आपको ऐसे सवाल नजरों से गुजरे होंगे। सबसे पहले हम लिखेंगे दाहिनी तरफ, यानी कि उर्दू जो है दाहिनी तरफ से लिखी जाती है, तो दाहिनी तरफ लिखेंगे अपना एड्रेस, जहां से आप लिख रहे हैं। अगर आप पटना से लिख रहे हैं तो पटना लिखेंगे, अगर आप खगड़िया से लिख रहे हैं तो खगड़िया लिखेंगे, खगड़िया, सहरसा, जहां से भी लिख रहे हैं वहां लिखेंगे। अगर आप प्रॉपर जैसे कि गोगरी से लिख रहे हैं, गोगरी कौमा खगड़िया, इस तरह से लिखेंगे, ठीक है ना। यानी कि ऊपर की तरफ आपको अपना एड्रेस लिखना है, उसके नीचे आपको उस दिन की तारीख लिखनी है जब आपने खत लिखना हो, ठीक है। ऊपर एड्रेस यानी पता, नीचे तारीख। यहां तक चीजें समझ में आ गई होंगी। और एक चीज का खासा ख्याल रखना है कि अगर ये आपका पेज है, जैसा कि मैंने दरखास्त लिखने को जिस तरह से सिखाया था, वैसे ही खत लिखने का भी तरीका है, बस थोड़ा सा फर्क है। अगर आपकी ये कॉपी है, आपकी ये पूरी की पूरी, अगर ये आपकी कॉपी है यानी ये आपका सफा है अगर, और इसमें लाइन खींची हुई है इस तरह से, तो जहां से लाइन शुरू हो रही है, यानी कि जहां से सफा शुरू हो रहा है, उससे थोड़ा सा हट करके लिखना है पटना सिटी, यानी अपना एड्रेस जो है थोड़ा सा हट कर करके लिखना है। उसके बाद जहां पर सिटी खत्म हो, यानी कि जहां पर पता खत्म हो रहा है, उसके नीचे आपको डेट लिखनी है। अगली लाइन में, ये एक लाइन थी, ये दूसरी लाइन थी, उसके अगली लाइन में उसके नीचे जो है डेट लिखना है, ठीक है। यानी सिटी, जहां पर पटना सिटी आपने लिखा है या खगड़िया जो भी लिखा है, जहां पर आपका आखिरी हर्फ आ रहा है उसके नीचे ही जो है आपको एकदम नीचे करके, ऐसा नहीं कि यहाँ पे लिख दिया खगड़िया, इस तरह से आपने अगर खगड़िया लिख दिया, यहाँ पर खत्म हुआ, और फिर यहाँ पे लिख दिया 2 मई, इतना दूर हो गए, ये बेकार हो गया। जबकि हमको लिखना था ये खगड़िया यहाँ पे खत्म हो रहा है, या अलिफ यहाँ पे आ रहा है, तो हम 2 मई इसके नीचे लिखेंगे। इसका ख्याल रखना है आपको। ये चीजें क्या करती हैं कि नंबरात को बढ़ाती हैं और खूबसूरती पैदा करती हैं, ठीक है ना। ये चीजें यहाँ तक समझ में आ गई। उसके बाद जहां पर सन ईस्वी खत्म हो रहा है, उसके एकदम नीचे आपको क्या करना है, पेदर बुजुर्गवार, यानी कि ये भी लिख सकते हैं, ये थोड़ा सा हार्ड लफ्ज हो गया, आप यहाँ पे इस तरह से भी लिख सकते हैं, अब्बू जान, अब्बा जान, कुछ भी जो भी आप लिखना चाहें लिख सकते हैं। उसके बाद अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह, ठीक है ना, इस तरह से आप लिख सकते हैं। ये जरूरी नहीं कि पेदर बुजुर्गवार ही लिखें, आपको जो भी बेहतर लगे, यहाँ पर अब्बू जान, अब्बा जान, जो भी चाहे आप यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद जो है एकदम पटना सिटी आपने जहां से लिखा था उसके एकदम नीचे, एकदम सीधे नवाजिश नामा मौसूल है, यहां से चीजें शुरू हो गई। ये खत तो है, ठीक है ना, ये खत है, तो जरूरी नहीं जो हम बता रहे हैं आपके एग्जाम में सेम खत आ जाए लिखने के लिए। जैसे कि यहाँ है अपने वालिद को खत लिखिए,
جس میں اپنے انٹر کے امتحان سے متعلق وضاحت ہو۔ آپ اپنے دوست کو بھی خط لکھ سکتے ہیں، آپ کے دوست پر خط لکھنا آ سکتا ہے، آپ کو ممی کو لکھنا آ سکتا ہے، امی کو لکھنا آ سکتا ہے، آپ کے بھائی کو لکھنا آ سکتا ہے۔ تو وہ میٹر نہیں کرتا ہے کہ کون سے ٹاپک پر آپ کو خط لکھنا آ رہا ہے، یعنی کہ پوچھ رہا ہے۔ سب سے اہم چیز یہ ہے جو کہ میں نے ابھی آپ کو بتایا، یہ لکھنا اگر آپ کو آ جائے تو اس کے بعد چونکہ آپ اردو لکھنا جانتے ہیں تو یہاں سے چیزیں جو ہے بس جو بھی موضوع ہے اس کے بعد لکھنا شروع کر دینا ہے۔ حوالے مند یہ انہوں نے پورا کا پورا ٹاپک جو لکھا ہوگا اس میں انہوں نے امتحان کی تیاری سے متعلق چیزیں لکھی ہوں گی۔ اگر آپ کو اپنے دوست کو خط لکھنا ہے چونکہ گرمی کی چھٹی آ رہی ہے اور کہیں گھومنے جانے کا پلان کر رہے ہیں تو آپ اس میں وہ ٹاپک ڈالیں گے کہ ہاں بھائی کیسے ہو، کہاں ہو، تمہارا خط موصول ہوا، تمہارا خط ملا، مجھے معلوم چلا کہ تم جو ہے گرمی کی چھٹی میں کہیں جا رہے گھومنے کے لیے، تو چلو ٹھیک ہے میں بھی پلان کرتا ہوں اور میں بھی چلتا ہوں، ٹھیک ہے نا، بہت مزے کریں گے، ایسا رہے گا ویسا رہے گا، ٹھیک ہے نا۔ یہ آپ اس طرح سے چیزوں کو آگے لکھ سکتے ہیں، لیکن ہاں سب سے اہم چیز آپ کا جو ہے وہ یہ ہے کہ کون سی چیز کہاں پر ختم کرنی ہے، کہاں پہ شروع کرنی ہے اور کہاں سے شروع کرنی ہے، یہ چیز ہے۔ اور بیچ کا ٹاپک آپ کا کچھ بھی اپنے من سے کچھ بھی لکھ سکتے ہیں، اپنے دوست کو جس طرح سے بات کرتے ہیں فون پہ ویسے ہی ان چیزوں کو لکھ دینا ہے، کیسے ہو، کیا امی ٹھیک ہے، ابو ٹھیک ہیں، مزے کر رہے ہو نا، کلاس کیسی چل رہی ہے، پڑھائی کیسی چل رہی ہے، وغیرہ وغیرہ، یہ ساری چیزیں آپ کر سکتے ہیں۔ دوست کو لکھ رہے ہو تو والد صاحب کو لکھ رہے ہیں تو اس طریقے کی چیزیں لکھنی ہے جیسے والد سے بات کرتے ہیں۔ اب ایک اور اہم چیز ہے جو کہ آپ کو بائیں طرف ڈالنی ہے، طالب دعا یا تمہارا دوست، اس طرح سے کریں گے تو والد صاحب کو لکھا ہے تو انہوں نے کیا ہے، طالب دعا، ابو سے دعا کی درخواست کر رہے ہیں، دعا کا طلب کر رہے ہیں۔ تمہارا دوست لکھ سکتے ہیں، محمد منظور، آپ کا نام جو بھی ہو اس کے نیچے لکھ دینا ہے، کہانی ہو جائے گی ختم۔ یہ خط لکھنے کا طریقہ تھا، جیسا کہ میں نے درخواست لکھنے کا بھی طریقہ اس سے پہلے کی ویڈیو میں بتایا تھا، اس کا تھوڑا طریقہ الگ تھا، خط لکھنے کا طریقہ الگ ہوتا ہے، لیکن ایک چیز کامن ہے کہ اگر آپ نے درخواست میں بھی یہ اوپر کی چیز کو اچھے سے سمجھ لیا اور نیچے کی چیز کو سمجھ لیا، بس چیزیں آپ کے لیے آسان ہو جائیں گی۔ درخواست اور خط دونوں میں چیزیں ملتی جلتی ہیں، بس پیٹرن تھوڑا سا لکھنے کا طریقہ تھوڑا سا الگ ہوتا ہے۔ اور آپ کو اگر یہی والا خط لکھنا ہے، یاد کرنا ہے، تو یہ میں نے آپ کے لیے پیش کر ہی دیا ہے، اس کو آپ یاد کر سکتے ہیں چاہیں تو۔ اور یاد کرنے کا طریقہ بہتر یہ ہوتا ہے کہ جیسے آپ نے روز ایک صفحہ لکھنا ہوتا ہے تو صفحے میں جو ہے آپ خط یا درخواست کو ڈیلی لکھیے، آپ کی رائٹنگ بھی مضبوط ہو جائے گی، آپ کو خط یا درخواست لکھنا بھی آ جائے گا۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ امید ہے ساری چیزیں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوں گی، اگر سمجھ میں نہیں آئی تو برائے کرم آپ اپنی باتوں کو کمنٹ سیکشن میں درج کرائیں۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔